हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम एक बहुत ही शॉकिंग वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं। एक शॉकिंग न्यूज़ निकल के आई है एक इस्लामिक कंट्री से, जिसका आज जो है एक नाइट क्लब जो एक इस्लामिक कंट्री में ओपन रहने वाले हैं। अब ये आप सोच के देखिए, एक तरह का नाइट क्लब जो ये इस्लाम के बिल्कुल ख़िलाफ़ होते हैं, क्लब्स वगैरह जहाँ पे ड्रिंक की जाती है, जहाँ पे कपल डांस होते हैं, कपल की एंट्री होती है, कपल्स की, मतलब जहाँ पे नाइट क्लब आप ये समझ के देखिए डिस्को वगैरह। देखिए डिस्को इज़ नॉट अ प्रॉब्लम, डांस वगैरह एक कला है, एक आर्ट है डांसिंग, लेकिन खूबसूरत वे में, कल्चरल वे में। लेकिन ये नाइट क्लब वगैरह इस तरह की चीज़ें जो है, लेकिन एक इस्लामिक कंट्री में ओपन होना, ये बहुत बड़ी शॉकिंग न्यूज़ है। हम देखेंगे सऊदी अरेबिया में इस तरह की न्यूज़ रियल है या फिर ये सिर्फ वीडियो है, और रियल है तो ये क्यों ओपन किए जा रही है, तो इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट देखेंगे। आप लोग एंड तक ज़रूर देखना। लास्ट में आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना, और हमारी वीडियो के राय लास्ट में ज़रूर सुनना रुक के। तो फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और वालेकुम सलाम ब्रदर। आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, ये बात तो हम सभी जानते हैं कि सऊदी अरब पूरी दुनिया का वो वाहिद इस्लामी मुल्क है जहां मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा जैसी मुकद्दस तरीन जगह मौजूद है। ये वो जगह है जहां से पूरी दुनिया में इस्लाम का बोलबाला हो। इसलिए इस जगह कोई गलत काम करना या बेहयाई फैलाना एक काबिल एतराज बात समझी जाती है। मगर हमें ये कहते हुए भी शर्म आती है कि इस मुल्क के अपने हुक्मरान बेहयाई और बेशर्मी की तमाम तर हदें पार कर चुके हैं। आज सऊदी अरब में ऐसे ऐसे काम किए जाने लगे हैं जिनके बारे में कभी सोचा भी नहीं जा सकता था, जबकि आज तो सऊदी अरब में स्ट्रिप डांस खवातीन का अड्डा भी बन चुका है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि सऊदी अरब में किस किस किस्म की बेहयाई फैलाई जा रही है, इस मुकद्दस मुल्क में कैसे कैसे त्यौहार मनाए जाने लग पड़े हैं। यकीनन हमारी आज की वीडियो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। नाज़रीन, सऊदी अरब वो मुल्क है जहां पूरे दुनिया से लोग अल्लाह पाक के घर का तवाफ और हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक की ज़ियारत करने आते हैं। मगर यहाँ के हुक्मरान शायद इस मुल्क को अब किसी और ही तरफ लेकर जाना चाहते हैं। पहले इस मुल्क में खवातीन से लेकर मर्दों तक किसी भी किस्म का कोई शर्मनाक काम करने की हिम्मत पैदा नहीं होती थी, मगर आज हमें यहाँ ऐसे ऐसे शर्मनाक काम होते देखने को मिल रहे हैं जिन्हें देखकर आंखें खून के आंसू रोने लगती हैं। एक वक्त ऐसा भी था जब यहाँ किसी किस्म का कोई फजूल त्यौहार नहीं मनाया जाता था, लेकिन आज यहाँ हैलोवीन जैसा त्यौहार भी मनाया जाने लग पड़ा है। इस बात में कोई शक नहीं कि इस त्यौहार को सिर्फ यूरोपियन ममालिक के लोग ही मनाना पसंद करते हैं। हैलोवीन त्योहार। अगर आप इस त्यौहार के बारे में कुछ ज्यादा नहीं जानते तो हम आपको बताते चलें कि हैलोवीन त्यौहार की तारीख तकरीबन 2000 साल पुरानी है, जो कि आज तक कई मगरबी और मशरकी ममालिक में काफी जोशो खरोश के साथ मनाया चला आ रहा है। ये त्यौहार 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस रोज रात होते ही तमाम छोटे बड़े अफराद अजीबोगरीब लिबास पहनकर और अपने मुंह को भूत जैसा बनाकर एक दूसरे को डराने के लिए सड़कों पर निकल आते हैं। इसके अलावा इस रात नौजवान नस्ल डांस क्लब्स का रुख करती है और पूरी रात खुद को खूब लुत्फानंदोज करते हैं। इस त्यौहार का इस्लामी रिवायात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि इसे मनाना इस्लाम के खिलाफ है, इसलिए इसे सिर्फ गैर मुस्लिम ही मनाते हैं। इस्लामिक कंट्री में ये जानते हुए भी सऊदी अरब जैसे अकीदत और एहतराम का एजाज पाने वाले इस मुल्क ने गैर मुस्लिमों के त्यौहार को काफी जोशो खरोश के साथ मनाया। आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा कि किस तरह सऊदी अरब के लोग मर्दों खवातीन ने इस्लामी लिबास पहने और अपने चेहरे बिगाड़कर इस त्यौहार को जोशो खरोश के साथ मनाया। ये कहना गलत ना होगा कि इस बेमकसद त्यौहार को मनाकर इस इस्लामी मुल्क की शनाख्त को तब्दील करने की कोशिश की गई है। दोस्तों, यहाँ ये बात जानकर भी आपके होश उड़ जाएंगे कि जो स्ट्रिप डांस पहले सिर्फ यूरोप और अमेरिका जैसे ममालिक में ही किया जाता था, वो अब काफी तेजी के साथ सऊदी अरब में भी मकबूलियत हासिल करने लग पड़ा है। सऊदी अरब अगर आप इस डांस के बारे में नॉलेज नहीं रखते तो हम आपको बताते चलें कि इस डांस को आमतौर पर स्ट्रिप डांस कहा जाता है, जो सिर्फ गैर मुस्लिम ममालिक की लड़कियां ही करती हैं। इस डांस में लड़कियां मुख्तसर से लिबास पहनकर स्टेज पर मौजूद एक स्टील के पाइप के साथ लटक कर और खुद को इस पाइप के साथ घुमा घुमा कर सैकड़ों तमाशाइयों को अपने जिस्म की नुमाइश करवाती है। इस डांस को दुनिया के तमाम मुस्लिम ममालिक में काफी बदनाम भी समझा जाता है, क्योंकि ये सरासर फहाशी को अपने नजदीक लाने का एक जरिया है। सऊदी अरब वो मुल्क था जो अपने मुल्क की खवातीन को ड्राइविंग करवाने और योगा जैसी आम वर्जिश करवाने के भी सख्त खिलाफ था, और जो सऊदी लड़की ऐसा करने की गुस्ताखी करती उसे सजा दी जाती थी। लेकिन पिछले कुछ चंद सालों से सऊदी अरब ने अपने मुल्क की खवातीन को काफी छूट दे रखी है। इन्हें अब हर वो नाजायज काम करने की आज़ादी मिल चुकी है जो पहले कभी देने का सोचा नहीं जा सकता था।
انہیں آزادی دینے کی انتہا اس حد تک جا پہنچی ہے کہ یہاں کی لڑکیاں اسٹرپ ڈانس کرنے لگ پڑی ہیں۔ سعودی عرب کے ریاض اور جدہ جیسے بڑے شہروں میں کئی ایسے ڈانس کلبز اوپن ہو چکے ہیں جہاں سعودی لڑکیاں اسٹرپ ڈانس کر کے اپنے جسم کی نمائش کروانے لگ پڑی ہیں۔ یہاں کھولے جانے والے ڈانس کلبز میں باقاعدہ طور پر غیر ملکی ڈانسر ایکسپرٹس لڑکیوں کو بلا کر سعودی عرب کی لڑکیوں کو اسٹرپ ڈانس کرنے کی تربیت دی جا رہی ہے۔ ایک رپورٹ میں یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ اس اسلامی ملک کے کئی شہروں میں سعودی عرب کی لڑکیاں کافی تیزی کے ساتھ اسٹرپ ڈانس کی طرف متوجہ ہو رہی ہیں، جبکہ ان لڑکیوں کے خاندان اور حکمرانوں سمیت کوئی ان پر روک ٹوک کرنے والا موجود نہیں ہے۔ اب تک تو کئی مسلم لڑکیاں یہ ڈانس سیکھ کر اپنے ڈانس کلب خود بھی چلانے لگ پڑی ہیں۔ حال ہی میں ایک سعودی اسٹرپ ڈانسر لڑکی سوشل میڈیا پر واضح الفاظ میں یہ کہتی نظر آئی تھی کہ اسے ایسا کرنے میں کوئی شرم محسوس نہیں ہو رہی، اور وہ اب کئی سعودی لڑکیوں کو اسٹرپ ڈانس سکھانے کا سینٹر قائم کرنے چاہ رہی ہے۔ سعودی حکام کا بھی کہنا ہے کہ ہمارے ملک میں جتنے بھی اسٹرپ ڈانس کلبز کھولے گئے ہیں یہ غیر ملکیوں کے ڈانس کلب سے کافی مختلف ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں ڈانس کرنے والی مسلم لڑکیوں کا لباس کافی حد تک مکمل ہوتا ہے اور اس ڈانس کو مسلم لڑکیاں کافی پسند بھی کرنے لگی ہیں۔ خیر جو بھی ہو، ایک بات تو کنفرم ہو چکی ہے کہ سعودی عرب میں کھولے جانے والے اسٹرپ ڈانس کلبز اس ملک کو کافی تیزی سے فحاشی کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ دوستو، جہاں پہلے کبھی گانا سننے پر بھی پابندی عائد تھی، آج وہاں کافی بڑی بڑی پارٹیز کا انعقاد کیا جانے لگ پڑا ہے۔ سعودیہ میں اب کئی بڑی بڑی پارٹیز کی جاتی ہیں۔ یہاں نئے سال کی خوشی بالکل ویسے ہی منائی جانے لگی ہے جیسے یورپین ممالک میں منائی جاتی ہے۔ یہاں ایک ایسی پارٹی بھی کی جا چکی ہے جس میں سعودی حکام کی جانب سے بھارت کے کئی بڑے بڑے ایکٹرز اور ایکٹریس کو آنے کی دعوت دی گئی تھی۔ یہ لوگ آئے اور پوری رات خوب ناچے، جبکہ اس پارٹی کے تمام تر اخراجات بھی سعودی حکومت نے خود اٹھائے تھے، کیونکہ پہلے تو یہاں پھیلائی جانے والی فحاشی آس پاس کے علاقوں تک ہی محدود تھی، مگر اب یہ حرم شریف تک بھی پہنچ چکی ہے۔ دراصل کچھ ہی دنوں پہلے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں صاف صاف یہ دکھایا گیا تھا کہ حرم شریف میں اذان ہو رہی تھی اور سب نمازی نماز کے لیے بیٹھے تھے کہ اسی دوران دو لڑکیاں آتی ہیں جن کے بال کھلے ہوئے تھے اور لباس ایسا پہنا تھا کہ ان کا آدھا جسم نظر آ رہا تھا۔ سوشل میڈیا پر ان لڑکیوں کے خلاف کافی آواز بھی اٹھائی گئی، لیکن یہاں کے حکمران خود اس بارے میں کوئی ایکشن لیتے نظر نہیں آئے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ جان کر بھی حیرت کا جھٹکا ضرور لگے گا کہ اب اس ملک میں ایک سعودی ڈی جے خاتون بھی نکل آئی ہے۔ اس خاتون کا کہنا تھا کہ میں ایک سعودی خاتون ہوں اور مجھے گانا گانے اور ڈانس کرنے کا بے حد شوق تھا، لیکن پہلے ہمارے ملک میں کافی زیادہ پابندیاں عائد تھیں، جبکہ اب یہاں کافی تبدیلیاں آنا شروع ہو چکی ہیں۔ خواتین سے تمام تر پابندیاں ہٹائی جا رہی ہیں اور آزادیاں دی جانے لگی ہیں۔ میں بہت خوش ہوں کیونکہ اب میں اپنا یہ شوق اپنے ملک میں رہ کر ہی پورا کر رہی ہوں، جبکہ کئی ڈانس فیسٹیولز میں ڈانس بھی کرتی ہوں۔ مجھے اس کام کا بے حد شوق ہے اور مجھے کوئی اس کام سے روکنے کی کوشش نہیں کر سکتا۔ آپ یہ جان کر بھی کافی حیران ہوں گے کہ جہاں پہلے کبھی کسی قسم کی کوئی مووی دیکھنا ٹھیک نہیں سمجھا جاتا تھا، آج وہاں بڑے بڑے سینماز بنائے جانے لگے ہیں۔ یہ وہ ملک تھا جہاں شراب کا نام لینا بھی جرم سمجھا جاتا تھا، اب اس ملک میں شراب نوشی کی اجازت بھی دے دی گئی ہے۔ دراصل حال ہی میں سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں ایک سرکاری خط دکھایا گیا تھا۔ اس خط میں سعودی عرب کے تمام ڈانس کلبز اور ہوٹلوں میں شراب پینے پر صاف صاف اجازت دینے کا لکھا گیا تھا۔ اس خط میں یہ بھی لکھا گیا تھا کہ اب سعودی عرب میں ملکی یا غیر ملکی تمام افراد شراب پی سکتے ہیں۔ اس بارے میں کئی لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ سرکاری خط جھوٹا ہے، جبکہ کئی لوگوں کا ماننا ہے کہ اس خط میں جو لکھا ہے سب سچ ہے اور بہت جلد یہاں شراب نوشی بھی اپنے پورے عروج پر پہنچ جائے گی۔ اب یہ سب جان کر ہمارے دماغ میں یہ سوال ضرور اٹھتا ہے کہ آخر سعودی عرب میں بے حیائی کی آخری حد کیا ہوگی؟ اگر یہ ملک اسی طرح فحاشی پھیلاتا رہا تو پھر اس ملک کی تباہی یقینی ہے، کیونکہ جس ملک کو اللہ پاک نے کعبے اور روضہ رسول جیسی نعمت سے نوازا ہو اور اس ملک کے حکمران اس کی بے حرمتی کرنے پر تل جائیں تو پھر ایسے ملک کے حکمرانوں پر تباہی اور عذاب یقینی ہو جاتا ہے۔ اوکے، دیکھیں میرا جو کومنٹ ہے اس پوری کی پوری ویڈیو کے اوپر یا پھر اس پوری کی پوری جو بھی اس کے اندر باتیں بتائی گئی ہے اس کو لے کے میرا یہ رائے ہے، آپ لوگ اپنا رائے تو کمنٹ میں لکھ ہی سکتے ہو، بٹ میرا یہ ہے کہ ٹھیک ہے، دیکھیے لڑکیوں کو پہلے وہاں پہ ڈرائیونگ کرنے کی انومتی نہیں تھی تو وہ اٹ از اوکے دیٹ لڑکیاں ڈرائیونگ کر سکتی ہے، وہ انہیں یوگا کرنا، یوگا از اے گڈ فار ہیلتھ اینڈ ہماری باڈی کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ تو اگر آپ سیپریٹ اپنے پرسنل روم یا پھر پرسنل گھر میں آپ یوگا کر رہے ہو تو یہ بھی اوکے ہے، کوئی دقت نہیں ہے، بٹ ڈیفینیٹلی ایک نائٹ کلب اوپن ہونا، اس طرح کی پول ڈانس وغیرہ یہ سب چیزیں تو یار انڈیا میں بھی
मतलब बहुत ही वल्गर चीज़ें मानी जाती है। एक नॉर्मल सोसाइटी के अंदर ये देखी नहीं जाती अच्छी नज़रों से। हाई सोसाइटी के अंदर या फिर आप कह लो जो लोग करते हैं वो अपनी मर्ज़ी से करते हैं इंडिया के अंदर भी, क्योंकि हमारा धर्म, इस्लाम धर्म, सनातन धर्म, कोई भी धर्म इस तरह की चीज़ें अलाउ नहीं करेगा। जो भी वल्गैरिटी है, वॉयलेंस फैलाएगी या फिर जो भी जिस्म को ज़्यादा दिखाती है, औरतों को रेस्पेक्ट करते हैं हम अपनी लेडीज़ की, या फिर इस्लाम धर्म में भी इतनी सारी चीज़ें हैं। तो ये सब चीज़ें, लेकिन सऊदी अरेबिया में जिस तरह की चीज़ें हो रही है या दिखाया जा रहा है, ये डेफिनेटली एक इस्लामिक कंट्री होने के बावजूद ये सब चीज़ें बहुत बड़ी है, और इन सब चीज़ों के होने से डेफिनेटली इस्लाम पे असर पड़ेगा। और जहाँ की मैं बात कर रहा हूँ वो है काबा जहाँ पे है, मस्जिद अल हरम जहाँ पे है, इतनी पवित्र चीज़ें जहाँ पर है, इतनी ख़ास चीज़ें, हमारे नबी का घर वहाँ पे है। तो ऐसी जगह पे ये सब चीज़ें होता देखना ये एक दुख का कारण है, और दुख की चिंताजनक बात है। तो मेरा ये कमेंट है इस वीडियो के ऊपर। डेफिनेटली आप लोगों को भी इसके अंदर कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर लग रहा होगा जो आप लोग कमेंट कर सकते हो, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, हम आपको कमेंट में रिप्लाई देंगे। और नेक्स्ट किस वीडियो पे टॉपिक पे हम वीडियो बना सकते हैं वो भी आप कमेंट ज़रूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं आपसे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड टेक केयर।